लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि व आलिहि वसल्लम पर और उनकी आले पाक पर। ख्वाजाए हिंद वो दरबार है आला तेरा, कभी महरूम नहीं मांगने वाला तेरा। मैं सरजोश दरागोश है शीशा तेरा, बेखुदी छाए न क्यों पी के पियाला तेरा। है तेरी जात अजब बहरे हकीकत प्यारे, किसी तैराक ने पाया ना किनारा तेरा। क्या महक है कि मुअत्तर है दमागे आलम, तख्ते गुलशने फिरदौस है रोज़ा तेरा। तुझमें है तरबियत खिज़्र के पैदा आसार, बहरोबर में हमें मिलता है सहारा तेरा। फिर मुझे अपना दरे पाक दिखा दे प्यारे, आंखें पुरनूर हो फिर देख के जलवा तेरा। जब से तूने कदम गौस लिया है सर पर, औलिया सर पे कदम लेते हैं शाहा तेरा। और मुहय्यिद्दीन गौस हैं और ख्वाजा मोइनुद्दीन हैं। ए हसन क्यों ना हो महफूज अकीदा तेरा, महफूज अकीदा तेरा। सो नाज़रीन कराम, शेर सुनकर आप समझ ही चुके होंगे कि आज हम किन का वाक़या किन की शान बयान करने जा रहे हैं। आज हम आपके सामने पेश करने जा रहे हैं शहंशाह हिंद अताए रसूल वाली हिंदुस्तान आले नबी औलादे अली हज़रत ख्वाजा मोइनुद्दीन हसन चिश्ती संजरी अजमेरी अलमारूफ हुजूर गरीब नवाज रहमतुल्लाह अलैह का वाक़या। जी हाँ नाज़रीन, आज हम आपके लिए लेकर आए हैं सरकार गरीब नवाज के उर्स के मौके पर एक बहुत ही खूबसूरत और बहुत ही ईमान अफरोज़ वाक़या हुजूर गरीब नवाज रहमतुल्लाह अलैह का, जिसे सुनकर आपका दिल खुश हो जाएगा, आपके ईमान में ताजगी आएगी और आपके जिस्म के रोंगटे तक खड़े हो जाएंगे। तो मेरी आपसे मोहतबाना गुजारिश है कि इस वाक़ये को मुकम्मल तरीके से समझने के लिए इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे अभी सब्सक्राइब कर दीजिए और पास में दिए गए बेल आइकन पर भी क्लिक कर दीजिए ताकि हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुँचती रहे। मोहतरम नाज़रीन कराम, सरकार गरीब नवाज रहमतुल्लाह अलैह की शान से कौन वाकिफ़ नहीं है। आप हज़रत ख्वाजाए ख्वाजगा ख्वाजा मोइनुद्दीन हसन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह रूहानी और ज़ाहिरी फैज़ के मालिक हैं। आपका फैज़ तमाम आलम में बढ़ता है और आप रहमतुल्लाह अलैह के चाहने वाले दुनिया के गोशे गोशे में मौजूद हैं। जिस तरह सरकार गरीब नवाज रहमतुल्लाह अलैह ने दीन इस्लाम की तबलीग का काम हिंदुस्तान में किया, वैसा किसी और बुजुर्ग ने ना किया। नाज़रीन कराम, यहाँ ये बताना ज़रूरी है कि हुजूर गरीब नवाज हिंदल वली अताए रसूल रहमतुल्लाह अलैह से पहले कई बुजुर्गान दीन हिंदुस्तान की ज़मीन पर तशरीफ़ ला चुके थे, लेकिन सरकार गरीब नवाज रहमतुल्लाह अलैह ने जो इस्लाम का परचम हिंदुस्तान में बुलंद किया उसकी मिसाल नामुमकिन है। क्योंकि नाज़रीन कराम, सरकार गरीब नवाज हिंदल वली हैं, अताए रसूल हैं, आले नबी औलादे अली हैं और आपका फैज़ हुसैनी है। और आपने जो काम दीन इस्लाम का यहाँ करके दिखाया उसकी मिसाल दुनिया में नहीं मिलती है। क्योंकि नाज़रीन कराम, सरकार गरीब नवाज रहमतुल्लाह अलैह सरताज हिंद हैं, बादशाह हिंद हैं, हिंदल वली हैं और अताए रसूल हैं। बहरहाल सरकार गरीब नवाज रहमतुल्लाह अलैह की शान बड़ी आला है और आप बड़े ही आली मकाम बुजुर्ग हैं। आपकी शान बयान करते करते हमारी ज़िंदगियाँ ख़त्म हो सकती हैं, लेकिन सरकार गरीब नवाज रहमतुल्लाह अलैह की शान हम फिर भी बयान नहीं कर सकते। नाज़रीन कराम, वैसे तो सरकार गरीब नवाज रहमतुल्लाह अलैह की हयात तैयबा का हर एक वाक़या ईमान को ताजगी देता है, ईमान को मजबूत करता है, लेकिन कुछ वाक़यात ऐसे भी हैं जिन्हें सुनकर हम खुद दंग भी रह जाते हैं और हमारा दिल खुश हो जाता है। कुछ इसी तरह के वाक़यात आज हम इस वीडियो में आपके लिए लेकर आए हैं। एक मरतबा का जिक्र है कि सरकार ख्वाजाए ख्वाजगा ख्वाजा गरीब नवाज हिंदल वली अताए रसूल रहमतुल्लाह अलैह अपने मुर्शिद से शरफ़ बैत हासिल करने के बाद काबतुल्लाह बैतुल्लाह शरीफ के लिए रवाना हुए। वैसे तो शरफ़ बैत के बाद खुद पीरो मुर्शिद के साथ भी और उसके अलावा भी मुतअद्दिद बार आप सरकार गरीब नवाज रहमतुल्लाह अलैह हरमैन तैयबैन की ज़ियारत से मुशर्रफ हुए। लेकिन जब 583 हिजरी में आप हज़रत गरीब नवाज रहमतुल्लाह अलैह मक्का मुअज़्ज़मा पहुँचे तो एक दिन हरम काबा में मशगूले इबादत थे कि अचानक गैब से एक आवाज़ आई, ऐ मोइनुद्दीन, हम तुझसे खुश हैं और हमने तुझको बख्श दिया, जो कुछ चाहे हमसे मांग ले, हम अता करेंगे।
یہ غیبی آواز سن کر سرکار خواجہ خواجگاہ خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ علیہ نے عرض کیا، خداوندہ معین الدین کے مریدین سلسلہ کو بخش دے۔ تبھی ارشاد ہوا، اے معین الدین، تو ہماری ملک ہے، اور جو تیرے مرید ہیں اور تیرے سلسلے میں تا قیامت تک مرید ہوں گے ان سب کو ہم بخش دیں گے۔ سبحان اللہ۔ کتاب معین الارواح صفحہ نمبر 78۔ سیر العارفین کتاب میں درج ہے کہ سرکار غریب نواز رحمۃ اللہ علیہ جب دوران سفر سبزوار علاقہ افغانستان پہنچے تو وہاں ایک اور اہم اور تاریخی واقعہ پیش آیا جو حاکم سبزوار سے متعلق ہے، جسے بزم صوفیہ کے مصنف نے اس طرح بیان کیا ہے۔ بیان کیا جاتا ہے کہ جب حضور خواجہ خواجگاہ خواجہ غریب نواز ہندل ولی عطائے رسول سرکار رحمۃ اللہ علیہ سبزوار تشریف لائے تو وہاں ایک باغ میں ایک حوض کے پاس فروکش ہوئے۔ وہاں کا حاکم یادگار محمد باغ میں سیر کے لیے پہنچا۔ جیسے ہی اس نے سرکار غریب نواز رحمۃ اللہ علیہ کو دیکھا تو اس کے لیے تو آپ رحمۃ اللہ علیہ ایک اجنبی تھے، اور ایک اجنبی کو دیکھ کر چیپ زبی یعنی کہ ناراضگی اس نے بیان کی۔ لیکن حضرت خواجہ خواجگاہ خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ علیہ نے جب اس کی طرف نگاہ اٹھا کر دیکھا تو وہ مغلوب الحال ہو گیا اور اس پر بے ہوشی کی کیفیت طاری ہو گئی۔ حضرت خواجہ خواجگاہ خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ علیہ نے حوض کا پانی لے کر اس کی چند چھینٹیں اس شخص کے منہ پر ماری۔ جب اس کو ہوش آیا تو اس کے دل کی دنیا بدل چکی تھی، نگاہ خواجہ اس پر اثر کر چکی تھی، اس کے دل کی دنیا اور دنیا بدلنے والی تھی۔ جب اس کو ہوش آیا تو اس کے حال و کیفیت کچھ عجیب ہی تھے، یعنی وہ خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ علیہ کا شیدائی ہو چکا تھا، سرکار غریب نواز رحمۃ اللہ علیہ کا گرویدہ ہو گیا۔ وہ مذہباً تو شیعہ تھا، لیکن اسی وقت اپنے آئین و ارکان دولت و حکومت کے ساتھ وہ سرکار غریب نواز ہندل ولی عطائے رسول رحمۃ اللہ علیہ کا مرید ہو گیا اور اپنی ساری دولت اپنے پیر و مرشد سرکار غریب نواز رحمۃ اللہ علیہ کی خدمت میں پیش کر دی۔ لیکن سرکار غریب نواز رحمۃ اللہ علیہ وہ اعلیٰ مقام کے بزرگ تھے کہ دولت اور شہرت آپ کے سامنے کچھ بھی نہ تھا۔ آپ دولت اور شہرت کی جگہ محبت اور ایمان کو اہمیت دیا کرتے تھے۔ آپ سرکار غریب نواز رحمۃ اللہ علیہ نے اس کو قبول کرنے سے انکار کر دیا، یعنی کہ اس نے جو دولت و شہرت مال و دولت سرکار غریب نواز رحمۃ اللہ علیہ کی بارگاہ میں پیش کیا تھا، سرکار غریب نواز نے اسے قبول کرنے سے صاف انکار کر دیا اور فرمایا کہ جو مال و دولت ظلم و تعدی کے ذریعے حاصل کیا گیا ہو وہ اس کے اصل مالکوں کے حوالے کر دیا جائے۔ یادگار محمد نے ایسا ہی کیا، یہاں تک کہ غلاموں اور لونڈیوں تک کو آزاد کر دیا، اور ظاہر و باطین تعلیم کی تکمیل کے بعد حضرت خواجہ خواجگاہ خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ علیہ نے اس کو خرقہ خلافت بھی عطا کر دیا اور وہ سرکار غریب نواز کے خلفاء حضرات میں بھی شامل ہو گیا۔ سبحان اللہ، کیا شان ہے سرکار غریب نواز کی، کیا شان ہے ہندل ولی عطائے رسول کی، کیا شان ہے شہنشاہ ہند حضور غریب نواز سرکار کی کہ آپ کی بارگاہ میں آنے کے بعد اس شخص کی دل کی دنیا بدل گئی اور اسے سرکار غریب نواز نے اپنے خلفاؤں میں شمار بھی کر لیا۔ واقعی میرے خواجہ غریب نواز بڑی شان والے ہیں۔ اس واقعے کا ریفرنس ہے سیر العارفین کتاب۔ ایک ضروری اطلاع، اگر آپ بھی کسی بزرگ یا اولیاء اللہ کا واقعہ ہمارے چینل سے شیئر کروانا چاہتے ہیں اور آپ چاہتے ہیں کہ ہم ان بزرگ کا واقعہ، کرامات یا کوئی معلومات پیش کریں تو آپ ہمیں کمنٹ میں ان کے بارے میں بتا سکتے ہیں، اور ہمارے فیس بک پیج پر آپ ہم سے کانٹیکٹ بھی کر سکتے ہیں۔